वाह शमीम, क्या चाल चली है तुमने। अच्छी तरह तुमने फंसाया है कशफ बेचारी को। लेकिन तुम क्या समझती हो तुम्हारी बातों में आ जाएगी? ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो एक पढ़ी लिखी लड़की है और बहुत चालाक है। वो भी तुमसे ज़्यादा चालाक है। जी हाँ, तो वो बहुत होनहार लड़की है। वो इन मकारियों चालाकियों को अच्छी तरह जानती है। तो जी हाँ, फ़िलहाल तो इसके लिए ये बस एक वहम ही था कि शायद शमीम बदल गई है, लेकिन इसने इस बात को क्लियर कर दिया है शमीम ने। शमीम कहती है उसको, तुम क्या समझती हो कि मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया? और वैसे तो तुम मेरी नेचर से अच्छी तरह वाकिफ़ हो। तुम्हें पता है मैं किसी को इतनी जल्दी माफ़ करने वाली नहीं हूँ, और हंस करके तुम्हें माफ़ कर दूँ, ऐसा कभी भी नहीं हो सकता। ये तुम्हारी भूल है कि मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया। तुम जानती हो तुमने क्या किया है? तुमने मेरे अब्बा जान को मेरे खिलाफ भड़काया है। तुमने मेरे भाई को मुझसे दूर किया है। तुमने मेरे सारे रिश्ते छीन लिए मुझसे। तो तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हारी वजह से मेरा बाप मुझसे नाराज़ होकर वफ़ात पाया है, तो क्या मैं तुम्हें माफ़ कर दूंगी? हरगिज़ मैं तुम्हें माफ़ नहीं करूंगी। सारी ज़िंदगी तुम्हें अजियत पहुंचाऊंगी और इतनी तकलीफ़ दूंगी, तुम्हें ज़िंदा जीते जी मार दूंगी। तो इससे बड़ी तकलीफ़ और तुम्हारे लिए क्या हो सकती है? मैं तुम्हें कभी भी माफ़ नहीं करूंगी। ये बात अपने जहन से निकाल दो। पल पल तुम्हें तकलीफ़ पहुंचाऊंगी। और ये भी बात याद रखना, अब्दुल बारी को इस चीज़ की भनक तक नहीं पड़ेगी कि ये सारी चाल मेरी है, ये सारा कुछ किया धरा मेरा है। मैं ऐसा खेल खेलूंगी ना कि तुम कशफ देखती रह जाओगी। काम ख़राब मैं करूंगी और उसका खामियाजा तुम्हें भुगतना पड़ेगा। जी हाँ, तो शमीम कुछ इस तरह की हरकतें करती हुई नज़र आएगी। उसने तो साफ साफ ही कह दिया है अब कशफ को कि मैं तुम्हें हर पल तकलीफ़ में देखना चाहती हूँ। तुम जितनी तकलीफ़ में रहोगी मैं उतना सुकून में रहूँगी। लेकिन यहाँ पर तो कशफ खामोश हो चुकी है। वैसे शमीम, खामोशी का ये मतलब हरगिज़ नहीं होता कि सामने वाला डर चुका है। ऐसी बात नहीं है। कशफ तुमसे तुम्हारी तरह मुकाबला नहीं करेगी, तुम्हारी चाल से ज़रा हट के तुमसे मुकाबला करेगी। और कशफ भी तो हार मानने वालों से नहीं है। उसकी अच्छाई को उसकी कमज़ोरी ना समझो। अब तुम्हें जल्द ही मात देगी ये कशफ ही। तो जी हाँ, इस तरह इन नंद भाभी में जंग छिड़ चुकी है। तो इस जंग का आगाज़ किया सिर्फ शमीम ने, या अब इस जंग को ख़त्म कशफ ही करेगी। लेकिन उस बेचारी को इस बीच में बहुत कुछ खोना पड़ सकता है। यहाँ पर अब कशफ को बहुत संभल कर चलना पड़ेगा, क्योंकि वो औरत उसके लिए हर पल हर वक्त कोई ना कोई मसला खड़ा कर रही है। अब तो अब्दुल बारी पे है कि वो किस तरह चलता है, इस मामले को किस तरह देखता है। और वहीं दूसरी तरफ रही बात नसीम की, नसीम का तो अल्लाह ही हाफिज़ है। ये तो बस लगाई बुझाई करने में बैठी हुई है। तो उसकी सास ने तो साफ साफ कह दिया है सादी को। उसने कहा है कि जल्दी से जाकर उसको ले आओ। अब मेरा गुजारा नहीं होता अपनी पोती के बगैर। तो वो कहता है, हाँ माँ आप ठीक ही कह रही हो। इतना अरसा हो चुका है अब तो उसके बाप को वफ़ात पाए हुए, लेकिन अब तो उसको आ जाना चाहिए। और उसकी सास ने कह ही दिया है कि जब घी सीधी उंगली से नहीं निकलता तो उंगली टेढ़ी करनी पड़ती है। यानी कि अब उसकी सास बनने पर उतर आई है। तो अब जल्द ही जब नसीम घर आएगी तो उसकी सास उसको सास बन के दिखाएगी। अब इस नसीम को पता चलेगा कि सास आखिर किस बला का नाम है। अभी तक तो बहुत ज़्यादा मज़े में थी ना, बच रही थी। अब सास अपना रूप दिखाएगी इसको। तो इस शमीम का तो अब क्या ही कह सकते हैं। शमीम भी तो बचने वाली नहीं है। कशफ ने अगर उसको मात दे दी तो फिर इसका भी कुछ नहीं हो सकता। अब यहाँ पे तो सारा नुकसान उस बेचारी बच्ची समन का हो रहा है। वो बेचारी तो यहाँ पर पिस गई है, ना उसकी माँ उसका ख्याल रखती, और वहाँ दूसरी तरफ समन का बाप अलग से तड़प रहा है। वाह शमीम, क्या चाल चली है तुमने। अच्छी तरह तुमने फंसाया है कशफ बेचारी को। लेकिन तुम क्या समझती हो तुम्हारी बातों में आ जाएगी? ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो एक पढ़ी लिखी लड़की है और बहुत चालाक है। वो भी तुमसे ज़्यादा चालाक है। जी हाँ, तो वो बहुत होनहार लड़की है। वो इन मकारियों चालाकियों को अच्छी तरह जानती है। तो जी हाँ, फ़िलहाल तो इसके लिए ये बस एक वहम ही था कि शायद शमीम बदल गई है, लेकिन इसने इस बात को क्लियर कर दिया है शमीम ने।
شمیم کہتی ہے اس کو تم کیا سمجھتی ہو کہ میں نے تمہیں معاف کر دیا؟ اور ویسے تو تم میری نیچر سے اچھی طرح واقف ہو، تمہیں پتہ ہے میں کسی کو اتنی جلدی معاف کرنے والی نہیں ہوں، اور ہنس کر کے تمہیں معاف کر دوں، ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ یہ تمہاری بھول ہے کہ میں نے تمہیں معاف کر دیا۔ تم جانتی ہو تم نے کیا کیا ہے؟ تم نے میرے ابا جان کو میرے خلاف بھڑکایا ہے، تم نے میرے بھائی کو مجھ سے دور کیا ہے، تم نے میرے سارے رشتے چھین لیے مجھ سے۔ تو تمہیں کیا لگتا ہے کہ تمہاری وجہ سے میرا باپ مجھ سے ناراض ہو کے وفات پایا ہے تو کیا میں تمہیں معاف کر دوں گی؟ ہرگز میں تمہیں معاف نہیں کروں گی۔ ساری زندگی تمہیں اذیت پہنچاؤں گی اور اتنی تکلیف دوں گی، تمہیں زندہ جیتے جی مار دوں گی۔ تو اس سے بڑی تکلیف اور تمہارے لیے کیا ہو سکتی ہے؟ میں تمہیں کبھی بھی معاف نہیں کروں گی، یہ بات اپنے ذہن سے نکال دو۔ پل پل تمہیں تکلیف پہنچاؤں گی۔ اور یہ بھی بات یاد رکھنا، عبدالباری کو اس چیز کی بھنک تک نہیں پڑے گی کہ یہ ساری چال میری ہے، یہ سارا کچھ کیا درا میرا ہے۔ میں ایسا کھیل کھیلوں گی نا کہ تم کشف دیکھتی رہ جاؤ گی۔ کام خراب میں کروں گی اور اس کا خمیازہ تمہیں بھگتنا پڑے گا۔ جی ہاں، تو شمیم کچھ اس طرح کی حرکتیں کرتی ہوئی نظر آئے گی۔ اس نے تو صاف صاف ہی کہہ دیا ہے اب کشف کو کہ میں تمہیں ہر پل تکلیف میں دیکھنا چاہتی ہوں، تم جتنی تکلیف میں رہو گی میں اتنا سکون میں رہوں گی۔ لیکن یہاں پر تو کشف خاموش ہو چکی ہے۔ ویسے شمیم، خاموشی کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہوتا کہ سامنے والا ڈر چکا ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ کشف تم سے تمہاری طرح مقابلہ نہیں کرے گی، تمہاری چال سے ذرا ہٹ کے تم سے مقابلہ کرے گی۔ اور کشف بھی تو ہار ماننے والوں سے نہیں ہے، اس کی اچھائی کو اس کی کمزوری نہ سمجھو، اب تمہیں جلد ہی مات دے گی یہ کشف ہی۔ تو جی ہاں، اس طرح ان نند بھابھی میں جنگ چھڑ چکی ہے۔ تو اس جنگ کا آغاز کیا صرف شمیم نے، یا اب اس جنگ کو ختم کشف ہی کرے گی، لیکن اس بیچاری کو اس بیچ میں بہت کچھ کھونا پڑ سکتا ہے۔ یہاں پر اب کشف کو بہت سنبھل کر چلنا پڑے گا، کیونکہ وہ عورت اس کے لیے ہر پل ہر وقت کوئی نہ کوئی مسئلہ کھڑا کر رہی ہے۔ اب تو عبدالباری پہ ہے کہ وہ کس طرح چلتا ہے، اس معاملے کو کس طرح دیکھتا ہے۔ اور وہیں دوسری طرف رہی بات نسیم کی، نسیم کا تو اللہ ہی حافظ ہے، یہ تو بس لگائی بجائی کرنے میں بیٹھی ہوئی ہے۔ تو اس کی ساس نے تو صاف صاف کہہ دیا ہے سعدی کو، اس نے کہا ہے کہ جلدی سے جا کر اس کو لے آؤ، اب میرا گزارا نہیں ہوتا اپنی پوتی کے بغیر۔ تو وہ کہتا ہے ہاں ماں، آپ ٹھیک ہی کہہ رہی ہو، اتنا عرصہ ہو چکا ہے اب تو اس کے باپ کو وفات پائے ہوئے، لیکن اب تو اس کو آ جانا چاہیے۔ اور اس کی ساس نے کہہ ہی دیا ہے کہ جب گھی سیدھی انگلی سے نہیں نکلتا تو انگلی ٹیڑھی کرنی پڑتی ہے، یعنی کہ اس کی ساس بننے پر اتر آئی ہے۔ تو اب جلد ہی جب نسیم گھر آئے گی تو اس کی ساس اس کو ساس بن کے دکھائے گی۔ اب اس نسیم کو پتہ چلے گا کہ ساس آخر کس بلا کا نام ہے۔ ابھی تک تو بہت زیادہ مزے میں تھی نا، بچ رہی تھی، اب ساس اپنا روپ دکھائے گی اس کو۔ تو شمیم کا تو کیا ہی کہہ سکتے ہیں، شمیم بھی تو بچنے والی نہیں ہے۔ کشف نے اگر اس کو مات دے دی تو پھر اس کا بھی کچھ نہیں ہو سکتا۔ اب یہاں پہ تو سارا نقصان اس بیچاری بچی سمن کا ہو رہا ہے، وہ بیچاری تو یہاں پر پس گئی ہے، نہ اس کی ماں اس کا خیال رکھتی، اور وہاں دوسری طرف سمن کا باپ الگ سے تڑپ رہا ہے اپنی بیٹی کے لیے۔